बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी जअलना मिनल मुतमस्सिकीना बिविलायते अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम व औलादिहिल मासूमीन। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, आज हम मिल्लत शिया खैरुल बरिया असना अशरिया पाकिस्तान, मिंबर पाक एक ऐसा ज़राए इबलाग का ज़रिया है और फ़िक्र हुसैन की तरवीज और नश्र व इशाअत, मजालिस व महाफिल में ज़िक्र आले मोहम्मद की नश्र व इशाअत का बेहतरीन ज़रिया है। अमीन रूह इनकलाब सरकार अल्लामा सैयद इरफान हैदर आबदी आला मकामुहू ने बरसर मिंबर कई मुकामात पे खिताब के दौरान ये इरशाद फरमाया, ये जुमला कहा कि हमारी ये मजालिस रिज़्क़ इल्म की तकसीम का बेहतरीन ज़रिया है। अलमिया ये है कि मौजूदा दौर में मिंबर पाक पर जहालत गलबा पा चुकी है। मैं रज़ा अब्बास नकवी, खादम मिल्लत शिया खैरुल बरिया असना अशरिया पाकिस्तान, एक अदना कौमी कारकुन होते हुए अपनी तमाम तवानाइयाँ और अपनी सलाहियतों को बरूएकार लाते हुए मिंबर पर जो साहिबाने कमाल मौजूद हैं, जिनका मजहब शिया है, पेशा शिया नहीं है, मैं उन तमाम अफराद और इज्जतमाब हस्तियों के पास फर्दन फर्दन जाकर मिशन हुसैन की बका के लिए, सफ़े अज़ाए हुसैन की हुर्मत की बहाली के लिए, मिंबर पाक को जहालत से पाक करने के लिए मेरा सिर्फ और सिर्फ यक नुकाती एजेंडा है। मैं आज मजलिस अज़ा फाउंडेशन पाकिस्तान की बुनियाद रखने जा रहा हूं और ये शेर मुझे हौसला दे रहा है कि मैं अकेला ही चला था जानिबे मंजिल, पीछे मुड़कर देखा तो कारवां बनता चला गया। मुअज़्ज़ज़ अज़ादारान इमाम अली मकाम, मुझे आपको दरपेश मसाइल और मुश्किलात का इदराक है। आप भी मुझसे बेहतर इन बरसर मिंबर मौजूद अफराद, मैं इनको ज़ाकिरीन वाइज़ीन खुतबा नहीं कहूँगा, बल्कि मिंबर पर मौजूद अफराद ये जान चुके हैं कि आप ज़िक्र हुसैन के लिए उनको हर कीमत मुआवजा उजरत देने के लिए आमादा है। लेकिन आइए आज हम अपने फैसले खुद करें। मजलिस अज़ा फाउंडेशन की बुनियाद रखते हैं, यक नुकाती एजेंडा रखते हैं कि मिंबर पाक को हम जहालत से पाक करेंगे। मिंबर पर साहिबाने कमाल ज़िक्र हुसैन बयान फरमाएंगे और मिंबर पाक पर जो ज़ाकिरीन वाइज़ीन ज़िक्र हुसैन बयान करेंगे वो फ़िक्र हुसैन से जुड़ा हुआ होगा, उस ज़िक्र में फ़िक्र होगा। और एक बात याद रखिए, इस वक्त हम तारीख के इंतहाई मुश्किल और तकलीफ दे दौर से गुजर रहे हैं, जहां पर सफ़े अज़ाए हुसैन को बेगानों से, अगियार से जो खतरात लाहक थे वो लाहक नहीं है। इस वक्त घर को आग लग गई
گھر کے چراغ سے اس وقت ہمیں داخلی خطرات درپیش ہیں۔ عزاداری مظلوم کربلا کو نام نہاد عزاداروں، جعلی معززین، پیٹے باز ذاکرین اور وہ لوگ جن کا مذہب شیعہ نہیں ہے، پیشہ شیعہ ہے، ان افراد سے بے پناہ خطرات لاحق ہیں۔ آئیے ان افراد کا محاسبہ کرنے کے لیے، ان کی نشاندہی کرنے کے لیے، ان کے راستے میں کوہ گراں بننے کے لیے، ان کے راستے میں سیسا پلائی ہوئی دیوار بننے کے لیے، ان کا راستہ روکنے کے لیے آپ میرے ہم رکاب ہو جائیں۔ منزل آپ کی قدم بوسی کرے گی، فتح آپ کی دامنگیر ہوگی۔ آئیے آپ میرے ہم رکاب ہوں اور ہم مشکل دور میں مشکل فیصلے کریں۔ اور یاد رکھیے، ہماری ذات کبھی بھی کہیں بھی کچھ نہیں ہے۔ ہم خود نمائی کے مرض میں مبتلا نہیں ہیں۔ ہم برائے حصول خوشنودی مخدومہ عالمیان سیدہ فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا کو یقینی بنانے کے لیے، ہم بی بی کی منشا، رضا اور غلامی کے حصول کے لیے ہم بی بی کے غلاموں میں شمار ہو جائیں، اس مقدس خواہش کی تکمیل کے لیے آئیے میرے ہم رکاب ہو جائیں۔ ہم یک نکاتی ایجنڈا ممبر کو ہم نے جہالت سے پاک کرنے کا عزم کرنا ہے، اور برسر ممبر اگر کسی واعظ، خطیب، ذاکر یا کسی بدبخت ملعون نے من گھڑت مقتل بیان کر کے توہین ائمہ معصومین اور مخدرات عصمت کرنے کی ناپاک کوشش کی، تو میں آپ کے خلاف ہونے والی FIR کا مدعی بن کے آپ کا راستہ روکوں گا۔ آئیے میں آپ کو ایک بار پھر سے تہذیب، تمدن، اخلاقی اقدار کو ملحوظ خاطر رکھتے ہوئے آپ کو متنبہ کرتا ہوں کہ من گھڑت ممبر پر روایات اور مقتل پڑھنے سے باز رہیں، اور اگر کسی بدبخت نے، خصوصاً کچھی سے تعلق رکھنے والے لوگوں نے من گھڑت مقتل بیان کر کے توہین اہل بیت کی ہے، خبردار آج کے بعد کسی نے برسر ممبر توہین اہل بیت کرنے کی کوشش کی، میں نے دیگر مسالک، مذاہب کے عمائدین، علماء اور معززین شہر سے رابطے کر لیے ہیں، ان سے مربوط ہو کر میں آپ کے راستے میں رکاوٹ بنوں گا، اور محرم الحرام کی آمد ہے۔ آپ مختلف جگہوں پہ مجالس عشرہ محرم سے خطاب کرنے کی بجائے آپ اپنے آبائی پیشوں کی طرف پلٹنے پر مجبور ہوں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔